सिक्योरिटी फोर्सेज ने जनूबी वज़ीरिस्तान के कैडेट कॉलेज वाना पर दहशत गर्दों का हमला नाकाम बना दिया। 2 ख़वारिज हलाक। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने हमला आवर के मंसूबे को तेजी से नाकाम बनाया। मायूसी में हमला आवरों ने मेन गेट पर एक बारूदी गाड़ी टकरा दी। धमाके से मरकजी गेट और मुल्हका इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचा। 3 ख़वारिज कॉलेज के अहाते में दाखिल हुए और कॉलेज के एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक में महसूर हैं। ISPR का कहना है कि ख़वारिज APS में वहशियाना इक़दाम की तर्ज पर दहशत गर्दी दोहराने की कोशिश कर रहे थे। कॉलेज के अंदर छुपे ख़वारिज अफगानिस्तान में अपने आका और हैंडलर्स के साथ राब्ते में हैं। ख़वारिज अफगानिस्तान अपने हैंडलर से हिदायत वसूल कर रहे हैं। पाकिस्तान दहशत गर्दों और अफगानिस्तान में मौजूद क़यादत के ख़िलाफ़ जवाब का हक़ महफूज रखता है। कैडेट कॉलेज वाना पर फितनतुल ख़वारिज की जानिब से हमला। कैडेट कॉलेज वाना में पढ़ने वाले बच्चों के वालिदैन का वीडियो पैगाम सामने आ गया। बुरसा ने कहा, कैडेट कॉलेज वाना में ज़्यादा तलबा मुकामी हैं। हमने अपने बच्चों को इसलिए स्कूल भेजा कि पढ़ लिख कर कुछ बन जाए, लेकिन ये जालिम खारजी मासूम बच्चों को बेनिशाना बना रहे हैं। ख़वारिज ना दीन के हैं ना ही इंसानियत के, ये सिर्फ तबाही चाहते हैं और हम महसूद वज़ीर और पूरा इलाका सब एक साथ खड़े हैं और इनको अपने इलाकों में दाखिल नहीं होने देंगे। मंजूर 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 27वीं आईनी तरमीम मंजूर। सेनेट ने 2 तिहाई अक्सरियत 27वीं आईनी तरमीम मंजूर कर ली। 27वीं आईनी तरमीम की 59 शिकों की मरहलावार मंजूरी। 64 अरकान ने तरमीम बिल के हक में वोट दिए, जबकि मुखालिफत में कोई वोट न आया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक वोट टूट गया। PTI सेनेटर सैफुल्ला अबड़ो और JUI के सेनेटर अहमद खान ने तरमीम के हक में वोट दिया। आईनी तरमीम बिल पर वोटिंग के बाद सैफुल्ला अबड़ो और अहमद खान ऐवान में वापस नहीं आए। PTI अरकान का चेयरमैन सेनेट के डाइस के सामने एहतजाज। अपोजिशन ने तरमीम के हक में वोटों की गिनती का एतराज़ उठाया। JUI ने 27वीं आईनी तरमीम के हक में वोट देने पर सेनेटर अहमद खान को पार्टी से निकाल दिया। JUI एलामी के मुताबिक अहमद खान फौरी तौर पर सेनेट की नशस्त से मुस्ताफ़ी हो जाएं। अहमद खान ने इस्तीफ़ा ना दिया तो ना अहली के लिए इलेक्शन कमीशन से रुजू करेंगे। शाहकार बनाकर मुसाफिर ने कलम तोड़ दिया। 27वीं आईनी तरमीम में वोट देने के बाद PTI के सेनेटर सैफुल्ला अबड़ो ने अपनी सेनेट की नशस्त से इस्तीफ़ा दे दिया। पाक फौज और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की वजह से वोट दिया गया है। पाक भारत जंग में पाकिस्तान की फतह हम सब के लिए काबिल फ़ख्र है। सदर ट्रंप ने जितनी इज्जत हमारे फील्ड मार्शल को दी, किसी सदर और वज़ीर आज़म को नहीं दी। मारूफ आलिम दीन मुफ्ती तकी उस्मानी ने कहा कि इस्लाम में कोई भी शख्स चाहे कितने भी बड़े ओहदे पर हो, किसी भी वक्त अदालती कार्रवाई से बालातर नहीं हो सकता। हमारे दस्तूर में पहले भी सदर को सदारत के दौरान तहफ़्फ़ुज़ दिया गया था जो इस्लाम के ख़िलाफ़ था। अब ताहियात किसी को ये तहफ़्फ़ुज़ देना शरीयत और आइन की रूह के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। ये इस्तिस्ना मुल्क के लिए निहायत शर्मनाक होगा। पार्लियामेंट के अरकान से दरख्वास्त है कि वो ये गुनाह अपने सर ना लें। मुबारक हो 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर इसाक डार की इत्तेहादी जमातियों को मुबारकबाद। एक तारीख़ी बिल था, वादे के मुताबिक बिल पर सेनेट लाए हैं, जबकि तमाम मामलात को बाहमी मुशावरत और अफ़ाम तफ़हीम से हल करें। ANP का दोबारा मुतालबा आया कि सूबे का नाम सिर्फ पख्तूनख्वा होना चाहिए। सूबे के नाम की तब्दीली पर मज़ीद मुशावरत होगी। तरमीम की मंजूरी। अपोजिशन बगलें बजाती रह गई। कौमी असम्बली में 27वीं आईनी तरमीम पेश नहीं की गई। इजलास सुबह 11 बजे मुलतवी। ऐवान में राजा परवेज़ अशरफ जब बोलना शुरू हुए तो अपोजिशन बेंचों की तरफ से शोर शराबे और नारेबाजी से उनकी तकरीर में खलल डाला गया। सदर के लिए इस्तिस्ना के मौज़ूओं पर बात करते हुए उन्होंने कहा कि ये सरबराह मुमलिकत के लिए कई ममालिक में एक मामूल की रिवायत है। PTI के अरकान ने गो जरदारी गो के नारे लगाए, जबकि साबिक वज़ीर आज़म को राजा रेंटल करार दिया।
ایک جماعت کا لیڈر چاہتا ہے کہ ملک میں انتشار، فساد اور افراتفری ہو۔ ملکی مفاد سب سے مقدم ہے۔ کسی ملک مخالف کا وجود پاکستان میں برداشت نہیں کریں گے۔ جو پاکستان کا بدخواہ ہے، ہماری اس سے دشمنی ہے۔ وفاقی وزیر حنیف عباسی کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا ہم نے بھی جیلیں کاٹی ہیں لیکن ملک کے بارے میں کبھی برا نہیں سوچا۔ پاکستان کو آج دنیا میں جو مقام ملا ہے، ماضی میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ 27ویں آئینی ترمیم کے لیے پی ٹی آئی نے بھی مدد کی۔ آج تحریک انصاف پوری قوم کے سامنے بے نقاب ہو گئی۔ سینیٹر فیصل واؤڈا کی 27ویں ترمیم کی منظوری کے بعد گفتگو، کہا پی ٹی آئی آن بورڈ ہے، یہ لوگ ڈرامے بازی کرتے رہیں گے۔ پی ٹی آئی کے منہ پر تماچا ہے، ان کی اصلیت عوام کے سامنے کھل کر سامنے آئی۔ سینیٹر سیف اللہ بڑو نے قومی فریضہ ادا کیا۔ پیپلز پارٹی سمجھتی ہے آئین بھٹو کی امانت ہے۔ جب بھی کوئی آئینی ترمیم آتی ہے تو سیاسی جماعتوں سے بات چیت کرنا پڑتی ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا لاڑکانہ میں تقریب سے خطاب، کہا آئی ایم ایف کے کہنے پر صوبائی حکومتوں کے ہاتھ باندھ دیے۔ سندھ حکومت کا کاشتکاروں کے لیے اقدامات لائق تحسین ہے۔ جماعت اسلامی نے 27ویں ترمیم کو مکمل طور پر مسترد کر دیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں قوم کا مسئلہ ترمیم نہیں، تعلیم ہے۔ سب کو تعلیم کے بجائے ترمیم پر لگا دیا گیا ہے۔ ملک میں اعلیٰ تعلیم کے لیے فنڈز نہیں دیے جا رہے۔ 2000 روپے آئی پی پیز کو دیے جا سکتے ہیں تو تعلیم کو کیوں نہیں؟ جب 20 خوارج مارے گئے، سیکیورٹی فورسز کی خیبر پختونخوا میں 2 مختلف کارروائیاں۔ 20 خوارج جہنم واصل۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے شمالی وزیرستان کے علاقے شوال میں خفیہ اطلاع پر کارروائی کی۔ بھارتی اسپانسرڈ خوارج کے ٹھکانے کو مؤثر انداز میں نشانہ بنایا، اس کے نتیجے میں بھارتی سرپرستی میں سرگرم 8 خوارج مارے گئے۔ سیکیورٹی فورس نے درہ آدم خیل میں بھی خوارج کے خلاف خفیہ اطلاعات پر آپریشن کیا، جہاں فائرنگ کے تبادلے میں 12 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ خواجہ آصف نے کھولا طالبان کے ڈھول کا پھول، پاکستان اپنی سرزمین خوف کی حفاظت کرتا ہے، دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے، چاہے وہ بلوچستان میں ہو یا کے پی میں۔ افغانستان سے دہشت گردی ہوئی تو ہم رد عمل دیں گے۔ افغان سرزمین پر دنیا بھر کی دہشت گرد تنظیمیں موجود ہیں۔ افغانستان میں دہشت گردوں نے صوبے بانٹے ہوئے ہیں، کابل حکومت کا کنٹرول پورے ملک پر نہیں ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں ہمارا ایک ہی مطالبہ تھا، افغان سرزمین سے دہشت گردی نہ ہو۔ ہمارے مطالبے پر ضمانت دینے کو تیار نہیں۔ طالبان زبانی بات کرتے تھے، ان میں کمٹمنٹ نام کی کوئی چیز نہیں۔ پاک فوج کے خلاف وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا بیان غلیظ ترین۔ سہیل آفریدی، پاکستان کے عوام پاک فوج اور خیبر پختونخوا کے لوگوں سے معافی مانگیں۔ وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر اختیار ولی خان کا مطالبہ، سہیل آفریدی کے بیان کی مذمت، کہا سہیل آفریدی ملک کے دشمنوں کے ساتھ کھڑے نظر آ رہے ہیں، ان کے بیان میں دشمنوں خصوصاً انڈیا اور اسرائیل کی بو آ رہی ہے۔ سہیل آفریدی ڈیورنڈ لائن کی پار ترجمانی بند کریں۔ اب معیشت رفتہ رفتہ کیش لیس ہو جائے گی۔ کیش لیس معیشت سے گورننس میں بہتری اور کرپشن میں کمی آئے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت کیش لیس معیشت کے اقدامات پر جائزہ اجلاس، کہا کیش لیس معیشت کی واضح کردہ اہداف کا بینہ معینہ مدت میں حصول یقینی بنایا جائے۔ پوری دنیا ڈیجیٹل معیشت کی جانب تیزی سے گامزن ہے، پاکستان کو دنیا کے ساتھ قدم ملا کر چلنا ہوگا۔ برازیل میں کاپ 30 کانفرنس میں صوبہ پنجاب کی طرف سے پاکستان پویلین قائم۔ کانفرنس میں دنیا بھر سے ممالک نے اپنی پویلینز قائم کیے۔ پاکستان پویلین کا عنوان فرام دی انڈس ٹو دی ایمیزون رکھا گیا ہے۔ پویلین میں ستھرا پنجاب سمیت پنجاب حکومت کے دوران 1.5 سال کے اقدامات کو اجاگر کیا گیا۔ پاکستانی پویلین حاضرین کی دلچسپی کا مرکز بن گیا۔ پویلین کو قومی پرچم کے رنگوں سے آراستہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز پاکستان پویلین کا باضابطہ افتتاح کریں گی۔
वज़ीर आला फरमाते हैं, हम माज़रत चाहते हैं, शहर में मुतअद्दिद तरक्याती मंसूबे जारी हैं, अवामी मुश्किलात पर हुकूमत माज़रत ख़्वाह है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कि A4 प्रोजेक्ट कराची के तवील मुद्दती पानी के मसाइल के हल की जानिब अहम पेशरफ्त है। कराची के अवाम को साफ़ और वाफिर मिक़दार में पानी की फरहमी सिंध हुकूमत की तरजीह है। काम के दौरान शहरियों को पेश आने वाली मुश्किलात आर्जी हैं, नताइज देर पा होंगे। कराची के खंडरात पर अली खुर्शीदी चरागपा तरक्की के नाम पर कराची को खंडर बनाया जा रहा है। यूनिवर्सिटी रोड पर तरक्याती काम आवाम की सहूलत के लिए नहीं वज़ाब बन चुका है। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी कहते हैं, पहले रेड लाइन प्रोजेक्ट ने शहरियों की ज़िंदगी जीरन कर रखी, अब पानी की लाइन की खुदाई ने मुश्किलात दुगनी कर दी हैं। ट्रैफिक प्लान के बगैर सड़कें बंद करना नाकाबिल माफ़ी जुर्म है। अवामी नुमाइंदों को एतमाद में लिए बगैर फैसले गैर जमहूरी और शहरी दुश्मनी है। एडिशनल IG जावेद आला मोडो की ज़ेर सदारत 35वें नेशनल गेम्स की सिक्योरिटी के हवाले से इजलास। DIGs स्पेशल ब्रांच के अफसरान की शिरकत। खेलों के मकामात और एतराफ़ में सिक्योरिटी के सख्त इक़दामात। एडिशनल IG ने कहा, पुलिस कौमी इवेंट्स में पेशा वराना सलाहियतों के साथ अमन कायम रखे। सिंध में 15 दिन में 48,000 से ज़ायद ई चालान। ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक सीट बेल्ट ना बांधने पर सबसे ज़्यादा 31,555 चालान किए गए। ड्राइविंग के दौरान मोबाइल फ़ोन के इस्तेमाल पर 1,263 चालान हुए। हेलमेट ना पहनने पर शहरियों के 8,421, तेज़ रफ्तारी पर 2,304 चालान, सिग्नल तोड़ने पर 2,009। काले शीशे वाली गाड़ियाँ भी चालान से ना बच सकीं। फैंसी नंबर प्लेट पर 585, गलत सम्त में गाड़ी चलाने पर 556 गाड़ियों का ई चालान हुआ। काबिज भारतीय गुंडे फिर मजलूम कश्मीरियों पर चढ़ दौड़े। भारतीय फोर्सेस ने बेगुनाह कश्मीरियों के खिलाफ जालिमाना सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिए। मुतअद्दिद बेगुनाह अफराद को हिरासत में ले लिया। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्जा जम्मू कश्मीर में कश्मीरियों के खिलाफ अपनी मुहिम को तेज़ करते हुए भारतीय फोर्सेस ने 8 नवंबर को वादी के कई अजला सोपुर, हिंदुवाड़ा, बारामूला, पुलवामा और ओंतीपुरा में बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन शुरू किया, जो अभी तक जारी है। जाली और जालिमाना तहकीकात जम्मू कश्मीर पुलिस की जानिब से बेगुनाह कश्मीरियों के खिलाफ जारी जालिमाना मुहिम का हिस्सा है। बदनीयत, बददियानत और इलेक्शन चोर मोदी। भारत में अपनी आमरीत मुसल्लत रखने के लिए मफाद परस्त मोदी ने इंतखाबी शफाफियत का तस्वुर दफन कर दिया। बिहार इंतखाबात के पहले मरहले के दौरान मकामी अफराद ने मोदी की इंतखाबी धांधली और बेज़ाब्तगियों का पर्दा चाक कर दिया है। बिहार के मुकामी वोटर्स का कहना है कि वोटिंग बूथ पर पहुंचने से पहले ही हमारे नाम से वोट डाले जा चुके थे। कांग्रेस के मुताबिक बिहार के मुकामी वोटर्स को पैसे का लालच देकर मोदी ने असदाना इंतखाबात की धज्जियाँ उड़ा दी। मोदी की जानिब से हर वोटर से 15 लाख रुपए के एवज वोट खरीदा गया। भारतीय जरीदे नेशनल हेल्थ के मुताबिक बिहार इंतखाबात के पहले मरहले के दौरान मुख्तलिफ जगहों पर तशद्दुद के वाक़यात रिपोर्ट हुए। एग्जिट पोल्स और ज़मीनी हक़ाइक़ में तज़ाद ने बिहार के इंतखाबी नताइज पर अवामी शुबहात मज़ीद बढ़ा दिए। मस्जिद तो बना दी शब भर में कुछ फौजी शेर जवानों ने। पाक फौज की जानिब से ज़िला बाजोर सुलेमान खेल में सबसे बड़ी जामे मस्जिद की तामीर और तज़ीम मुकम्मल। मुकामी अफराद का भरपूर इज़हार तशक्कुर। जामे मस्जिद को दहशतगर्दों ने शहीद कर दिया था। FC ने मस्जिद को दोबारा मुरम्मत और तज़ीम मुकम्मल कर ली। मस्जिद के अंदर कालीन, इन्वर्टर, पंखे और सोलर सिस्टम समेत तमाम अशिया दोबारा नस्ब की गई हैं। ज़राए के मुताबिक मस्जिद की बहाली के बाद तमाम तर ज़रूरी सहूलत फ़ाल कर दी गई। मुकामी अवाम का कहना है कि बाजोड़ सुलेमान खेल की तारीखी मस्जिद है जो फ़ितहतुल ख़वारिज के हमले से मुतासिर थी। दहशतगर्दों के हमले में मस्जिद का सोलर सिस्टम, दरवाज़े और खिड़कियाँ वगैरह तबाह। इमारत को शदीद नुकसान हुआ था।
مویشیوں کی غیر ملکی کھیپ ڈیری سیکٹر کی نئی شیپ SIFC کے تعاون سے گرین کارپوریٹ لائیو اسٹاک انیشیٹو کا پاکستان کے ڈیری سیکٹر کے لیے تاریخی اقدام SIFC کی معاونت سے پاکستان میں لائیو اسٹاک سیکٹر کی جدید بنیادوں پر ترقی کے اقدامات جاری کلاؤڈ ایگری گروپ کے اشتراک سے امریکہ سے درآمد شدہ مویشی براہ راست پاکستان پہنچ گئی ہے۔ اس اقدام سے دودھ کی پیداوار اور ڈیری مصنوعات کی برآمدات میں کثیر اضافہ ممکن۔ 2024 میں GCLI کے تحت برازیل سے اعلیٰ نسل کے مویشیوں کے کھیپ پاکستان پہنچنے پر بے حد پذیرائی ملی۔ اب IT کی روشنی پہنچے گی کشمیر۔ SCO ویژن 2025 کے تحت آزاد جموں کشمیر جدید IT دور کا آغاز۔ یونیورسٹی آف کوٹلی میں سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک، تحصیل سہنسا میں فری لانسنگ ہب اور کوٹلی جیل میں نوعمر قیدیوں کے لیے IT لیب کا باضابطہ افتتاح۔ کوٹلی میں قائم سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک پہلے ہی سیکٹر اور سینکڑوں نوجوانوں کو تربیت اور روزگار فراہم کر چکا۔ سپرنٹینڈنٹ جیل کوٹلی کے مطابق IT لیب کا مقصد نوعمر قیدیوں کو بحال اور تربیت کے لیے الگ ماحول فراہم کرنا ہے۔ منصوبے کا بنیادی ہدف نوجوانوں کو باقاعدہ IT کی تعلیم دینا ہے۔ منصوبوں کا بنیادی مقصد آزاد جموں کشمیر کے نوجوانوں کو جدید ٹیکنالوجی سے ہم آہنگ کرنا ہے۔ ملک بھر میں سونے کی قیمت کو پھر پر لگ گئے۔ فی تولہ سونا 7,400 روپے مہنگا۔ سونے کی فی تولہ نئی قیمت 4,29,862 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونے کی قیمت 6,337 روپے اضافے سے 10 گرام سونے کی قیمت 3,68,530 روپے ہے۔ ٹرمپ نے نکالے بائیڈن دور اقتدار میں کیڑے۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو بائیڈن کو امریکی تاریخ کا بدترین صدر قرار دے دیا ہے۔ کہا جو بائیڈن کرپٹ انتخابات کے ذریعے اقتدار میں آئے۔ بائیڈن کے افغانستان میں پسپائی ذلت آمیز واقعات میں سے ایک ہے۔ بائیڈن کے فیصلے سے 13 امریکی فوجی ہلاک اور متعدد زخمی ہوئے۔ بائیڈن کی کمزوری دیکھ کر روس یوکرین پر حملہ آور ہوا۔ بائیڈن کے دور میں ہی حماس نے 7 اکتوبر کو اسرائیل پر حملہ کیا۔ پاکستانی ڈرامہ نویس، مصنف اور شاعر معروف ادبی شخصیت ڈاکٹر عارفہ سیدہ زہرا انتقال کر گئی ہیں۔ عارفہ سیدہ 7 زبانوں پر عبور رکھتی تھیں۔ تعلیمی، انتظامی، سماجی اور ثقافتی کمیٹیوں کی رکن بھی رہ چکی، قومی کمیشن برائے خواتین کے چیئرپرسن بھی رہ چکی ہیں۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا رنج غم کا اظہار، کہا یہ علمی اور ادبی حلقوں کے لیے ناقابل تلافی نقصان۔ اور پاکستان اور سری لنکا کے درمیان 3 ون ڈے میچز پر مشتمل سیریز کا آغاز آج سے ہوگا۔ دونوں ٹیموں کا اسلام آباد میں پڑاؤ۔ پاکستانی ٹیم نے آج آرام کیا۔ ون ڈے سیریز کے بعد 7 ملکی T20 سیریز کا آغاز ہوگا۔ T20 7 ملکی سیریز میں زمبابوے بھی شامل۔ 7 ملکی سیریز 17 نومبر سے 29 نومبر تک کھیلی جائے گی۔